अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जी आज बात करेंगे सोनिया की सेकंड लव मैरिज पर। सोनिया कर रही है सेकंड लव मैरिज, जिसमें ना तो बहन बैठी है, ना बहनोई बैठा है, ना कोई और रिश्तेदार बैठा है। जब रिश्ता लेने के लिए लड़के वाले आए तो किसी को भी जो है शामिल नहीं किया गया। और वो आए, बात पक्की करके चले गए और मैडम ने आके बस बता दिया कि मेरी बात पक्की हो चुकी है और मैं बन रही हूँ किसी की दुल्हन और अब मैं किसी की हूँ अमानत। और एक वीडियो में बताया रिश्ता हो गया, दूसरी वीडियो में फिर बताया कौन है, क्या बिजनेस करता है, और इशारे किनारों में खुद ही अपना भांडा फोड़ दिया कि वो लड़का कौन है। वो लड़का कौन है उस पर भी मैं बात करती हूँ, और अगर आपने वो देखना है तो मैं आपको बता दूंगी कि इस वीडियो में सोनिया की कौन सी वीडियो है जिसमें वो लड़का आप आराम से देख सकते हैं। मैं चाहती तो यहाँ पिक्चर लगा सकती थी, लेकिन क्योंकि वो सोशल मीडिया पर्सन नहीं है इसलिए मैंने मुनासिब नहीं समझा। तो पहले भी लव मैरिज थी, अब दूसरी भी लव मैरिज है। इस पे बात करूँगी और बात करूँगी फिर साबरा पर भी, थोड़ी सी साबरा पर भी बात होगी, क्योंकि उसने भी एक लव मैरिज की थी और वो निभा रही है। और इसका क्या बनेगा वो मैं अब आप पे छोड़ूंगी कि अब ये सेकंड लव मैरिज कर रही है तो क्या ये शादी चला पाएगी या नहीं। तो यही होंगी आज सारी बातें। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना है, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। तो अगर आप लोगों सोनिया मैडम के फॉलोअर्स हैं तो आपने कल वीडियो देखी होगी जिसमें उसने कहा भाई मेरा रिश्ता पक्का हो गया है और अब मैं किसी की अमानत हूँ। और साथ में उसने ये भी रिक्वेस्ट की कि जो इसके सबका हैं, ज़ाहिर बात है इसके सबका जो शोहर हैं उससे उसी से ही कर रही होगी। और किससे कर रही होगी कि भाई कोई भी मेरी वीडियो अब ना लगाए, मैं भी किसी की कोई बात नहीं करूँगी, किसी की कोई वीडियो नहीं लगाऊंगी। मतलब पिछली बातों पे मट्टी डालो, जो होना था हो गया, जो रिश्ते बनने थे टूटने थे बस वो हो मतलब सब कुछ हो गया। अब पिछले गड़े मुर्दे उखाड़ने की ज़रूरत नहीं है, तो इज़्ज़त करो और इज़्ज़त करवाओ। तो कहीं ना कहीं ढके छुपे अल्फाज में इसने एक पैगाम जारी किया अपने साबका शोहर को। लेकिन देखें जी, कहाँ वो चुप रहेगा, मुझे बताएं। उसने तो इसको तलाक देने से पहले ही बता दिया था कि भाई ये जिसके लिए भी मुझसे तलाक ले रही है ये अनकरीब उससे शादी करे, मतलब इस तरह का कुछ उसने कहा था कि ये बहुत जल्द दूसरी शादी कर लेगी। अब उसका मुझे नहीं पता, मैं उसको फॉलो नहीं कर रही, लेकिन अभी तक कोई ऐसी वीडियो सामने नहीं आई कि भाई वो भी शादी कर रहा है या उसने भी कोई मंगनी शंगनी कर ली हुई है, वो भी किसी की अमानत है। ऐसा अभी तक मेरे ख्याल में कोई बात मुझे सुनने को नहीं मिली। अलबत्ता सोनिया मैडम ने जो भाई की शॉपिंग के दौरान ही मोहतरमा जो है वो किसी को दिल दे बैठी और ख़ुद ही आके बता दिया कि वो लड़का कौन है। तो मोहतरमा शॉपिंग करती रही। अक्सर ऐसे होता है या तो शादियों में या फिर बाज़ारों में लड़कियां दिल दे बैठती हैं। और सोनिया तो वैसे भी आपको पता है ना, अपनी मनमानी सरकार है, वो तो सारे घर को खुद चलाती है, तो कोई माई का लाल पैदा नहीं हुआ जो उसको चला सके। तो शायद पिछले शोहर ने भी उसको अपनी मर्जी के मुताबिक चलाने की कोशिश की हो, तो वो उसके साथ उसने घर नहीं बनाया। वो एक आज़ाद ख्याल लड़की है और वो अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारना चाहती है। यही वजह है कि पहला घर भी वो बसा ना पाई, क्योंकि घर हमेशा उसी टाइम ही बसते हैं जब लड़कियां कंप्रोमाइज़ करती हैं। शुरू में अगर कोई मसले मसाइल हों भी तो औरत को ही कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है और अपना घर बसाने के लिए कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। लेकिन मेरे ख़्याल में ये जिस इलाके से इसका ताल्लुक़ है वहाँ की औरतें जो हैं वो कुर्बानियाँ बिल्कुल भी नहीं देती और वो अपनी मर्ज़ी से अपनी मतलब आज़ाद एक ज़िंदगी गुजारने की आदी हैं। यही वजह है कि इसने भी अपने शोहर को उसके मतलब उसके मिजाज के मुताबिक इसने खुद को नहीं ढाला और फिर नतीजा क्या हुआ, अलहदगी होगी और इसने भी खुशी खुशी उस बंदे को टाटा बाय बाय कर दिया। तो ये मामलात और हमदर्दियाँ भी बटोर लीं, चैनल भी दूसरा चला लिया और मजलूम भी बन गई। क्योंकि देखें जब भी तलाक होती है ना तो हमेशा लड़के वालों का ही कसूर बनाया जाता है, लेकिन कभी न कभी राज खुल ही जाते हैं। इसके भी राज आहिस्ता आहिस्ता खुलना शुरू हो चुके हैं और अब आगे देखें, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, आगे आगे क्या होता है। तो एक इसकी भाभी ने भी शादी की थी, पसंद की, बकौल इनके भाग कर। तो लेकिन वो तो कहती है मैंने भाग कर शादी नहीं की, मैंने तो डाइवोर्स भी ली है, मैंने तो इद्दत भी पूरी की है, फिर मैंने शादी की है, मैंने तो अपने माँ बाप की मर्ज़ी से शादी की है। अब जैसे ये कर रही है वैसे ही उसने भी की होगी, वो भी आज़ाद ख्याल औरत थी, वो उसने भी अपनी मर्ज़ी से शादी कर ली। हाँ, लेकिन उसको मैं एक बात का क्रेडिट ज़रूर दूंगी कि उसके ऊपर बद चलने के इल्ज़ाम लग भी रहे हैं, हमेशा से लगते आए हैं जब से वो गई है घर छोड़ के अपने बच्चों को। तो उसकी अब इसके पास बच्चे नहीं हैं इसलिए इसको मजलूम लोग करार दे रहे हैं, उसके बच्चे थे तो उसको जालिम करार दे रहे थे। वैसे सिचुएशन तो सेम है। तो उसको लोग कहते हैं कि बदचलन है, लेकिन देख लें अगर वो बदचलन होती तो वो दूसरी शादी कभी भी ना चलाती, फिर उससे दूसरा बच्चा भी पैदा ना करती। अगर वो बदचलन होती तो फिर ज़रूर वो उस बंदे से भी कहीं आगे, मतलब इस तरह की औरतें जो होती हैं ना वो नहीं रुकती।
تو وہ تو خیر گھر اس نے بسا لیا جیسے بھی بسایا ہے. اب بیچاری کو جو بھی سننا پڑتی ہیں ظاہری باتیں, بچوں کو چھوڑ کے جو ماں جاتی ہے وہ تو ظالم ہی اس کو لوگ سمجھتے ہیں نا کہ اپنے بچوں کو چھوڑ کے کیوں گئی, اس نے قربانی کیوں نہیں دی. اب اس کو کوئی نہیں کہے گا کہ تم نے کیوں نہیں اپنا گھر بسانے کے لیے قربانی دی. اس کو لوگ مظلوم ثابت کرتے رہتے ہیں, اس کے کامنٹس میں آ کے اس کو بیچارہ مسکین شودہ بناتے رہتے ہیں اور اس کو ظالم. تو حالانکہ سچویشن بالکل سیم ہے, کوئی فرق نہیں ہے. اب جی اس نے دولہا ڈھونڈ لی ہے, اور جیسے میں نے کہا یا تو شادیوں میں لڑکیاں دل دے بیٹھتی ہیں یا پھر بازاروں میں جب ان کے اکثر چکر لگتے ہیں تو اس طرح کے دکاندار لڑکے جو ہوتے ہیں ان کے اوپر دل ہار بیٹھتی ہیں. تو محترمہ بڑے کانفیڈنس کے ساتھ کہہ رہی ہیں کہ بڑا اچھا ہے, بڑا نیک ہے, بڑا شریف ہے, پیسے سے خوشیاں نہیں ملتی, نصیب پیسے سے نہیں بنتے, دولت سے نصیب نہیں ملتے, اچھے نصیبوں کی دعا کرنی چاہیے. تو اس پہ بڑا مجھے اعتماد ہے, بڑا اچھا ہے. بھائی تم نے جمعہ 8 دن ہوئے نہیں, وہ تمہارے لیے اچھا بھی ثابت ہو گیا. تو وہ شریف بھی ہو گیا, نیک بھی ہو گیا, خاندانی بھی ہو گیا, امیر بھی ہو گیا, پیسے والا بھی ہو گیا. بھائی شاید اس کا اپنا بزنس ہے. تو جو تمہاری سگی شاید ماموں کا بیٹا تھا, سگے ماموں کا بیٹا, جس کے ساتھ تم پلی بڑی, تمہارے رشتے ہوئے, پھر کئی سال تمہارا رشتہ رہا. تو جب تم اس کو نہ پہچان سکی, جب تمہیں اس نے دھوکہ دے دیا بقول تمہارے, وہ تو کہتا ہے تم نے دیا لیکن تم کہتی اس نے دیا, اس کا تمہیں پتہ نہ چلا, ایک ہی گاؤں میں رہ کے, ساتھ گھروں میں رہ کے, تو تم یہ بی کیسے کہہ سکتی ہو جس کے ساتھ جمعہ 8 دن ہوئے نہیں تمہاری ملاقاتیں شروع ہوئیں, تو تم کہتی ہو کہ بھئی بڑا شریف بھی ہے, بڑا نیک ہے, بڑا سگڑ ہے, بڑا سمجھدار ہے, اپنا بزنس ہے, یہ ہے وہ ہے. واہ کیا بات ہے میڈم. اور اس کو آپ سے کوئی لالچ نہیں ہے, اس نے طلاق یافتہ, وہ کوارا اور تم مطلب کہ ڈائیورسی. ہاں اللہ نہ کرے, اللہ کسی کو بھی یہ دن دکھائے, لیکن ہے تو اوپر سے تم سوشل میڈیا پہ حد درجے بدنام, اتنی بدنام. میں کہتی ہوں گاؤں میں علیزے سار کے بعد تمہارا نمبر آتا ہے, جتنا علیزے سار بدنام ہوئی تھی نا اس کے بعد تمہارا نمبر آتا ہے, تم اتنی بدنام ہو. اس کے باوجود اس نے تمہیں چن لیا, تو یا تو تم بڑی خوش نصیب ہو, بہت خوش نصیب ہو, بہت لکی ہو, اللہ نے تمہیں اتنا جو وہ کہتے ہیں نا ایماندار بندہ پھر سے تمہیں مل گیا اللہ کی طرف سے, یا تو تم لکی ہو, یا پھر تم پھر سے کسی چنگل میں پھنسنے والی ہو, کیونکہ تم بڑی تیز بنتی ہو, تم بڑی مطلب کہ جلدی دل ہار بیٹھتی ہو, جلدی فیصلے لے لیتی ہو. پہلے بھی تم نے ایسے ہی کیا تھا, ٹھیک ہے, تم نے اس سیاں کے لیے بھی گھر بنایا, اچھا فرنیچر بنوایا, سارا کچھ کیا, لیکن پھر کیا ہوا, تم شاید 1-1.5 سال بھی نہ رکی اس کے پاس. تو اب یہ سیاں صاحب جو تم نے ڈھونڈے ہیں خود ہی ڈھونڈ لیے, خود ہی وہ آگے رشتہ لے کے, نہ بیچ میں تمہاری بہن بیٹھی ہے, نہ تمہارا بہنوئی بیٹھا ہے, بس تمہارے اماں ابا جن کو تم نے الو بنایا ہوا ہے وہ بیچارے انے مورے محتاج ہیں, ان کو تو کوئی بیچاروں کو پتہ ہی نہیں ہے دنیا میں, مطلب وہ پیسوں کے وہ حریص ہیں, لالچی ہیں. تم ان کے منہ میں ٹھوسی جا رہی ہو, باہر کے لوگوں کو لوٹ کے, وہ خوش ہیں کیونکہ یہ خود کہتی ہے نا سونیا کے ہوتے ہوئے عیش کر لو, سونیا تمہیں عیش کروا رہی ہے, سونیا سب کو عیش کرواتی ہے. تو اماں ابا کو بھی بس عیش چاہیے, عیش کروا رہی ہو تو تم پھر جو مرضی کرتی پھرو, اس سے اماں ابا کو کوئی غرض نہیں ہے کہ تم کر کیا رہی ہو, تم نے لائبہ کے ساتھ کیا کیا, ابھی تو تم سماویہ کے ساتھ کیا کرو گی. جو یہ اتنی اچھی پھپھو بنی ہوئی ہے نا, آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا, آنے والا وقت یہ آپ کو بتائے گا کہ یہ کتنی اچھی پھپھو ہے. تو لائبہ کا تو اس نے مس یوز کیا, لائبہ کا تو اس نے بیڑا غرق کر دیا, اور آگے پھر دیکھیے گا صابرہ کی بیٹیوں کے ساتھ یہ کرتی کیا ہے. اور اب میں آپ پہ یہ بات چھوڑتی ہوں کہ یہ جو اس نے مون فیبرک والا لڑکا چوز کیا ہے, اس کی ایک ویڈیو ہے جس میں یہ اپنی بھابھی کا لہنگا لینے گئی تھی, دوسری اس کی ایک اور ویڈیو ہے جس میں یہ سماویہ اور چھوٹی اپنی بھتیجی کو لے کے شاپنگ کے لیے گئی تھی, بچوں کی شاپنگ اس ویڈیو کا ٹائٹل ہے. اس تھم نیل پہ اس لڑکے کی پکچر بھی لگی ہوئی ہے, جس نے بھی دیکھنا ہے جا کے دیکھ لے, کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے, سب کو پتہ چل چکا ہے. اس نے خود بھی اشاروں کناروں میں بتا دیا ہے کہ بھائی وہی ہے, تو وہی ہے. وہ آیا رشتہ لے کے, اس کے اماں ابا نے ہاں کر دی کیونکہ بیٹی کی جو مرضی ہے, بیٹی کے آگے وہ بے بس ہیں, بیٹی کے آگے ان کی کچھ بھی نہیں چلتی. لیکن بہنوئی اور بہن راضی نہیں ہے, نہ ہی خاندان کا کوئی اور بندہ اس میں راضی ہے. باقی ڈیلی روٹین والی کا تو آپ کو پتہ ہی ہے, وہ آج کل فل چمچہ گیری کر رہی ہے کیونکہ سونیا کے ویوز بڑے آ رہے ہیں. تو یہ تو بھائی دھندا ہے پر گندا ہے, میں کہتی ہوں جس کے ویوز آتے ہیں اس کے پیچھے پیچھے یہ دم ہلاتے پھرتے ہیں. تو یہ ہے جی صورتحال. کامنٹس میں آپ نے ضرور بتانا ہے کہ کیا اس بار یہ لڑکی اپنا گھر بسانے میں کامیاب ہو جائے گی, یا کہ پھر سے ایک بار پھر یہ وہی کرے گی جو اس نے پہلے کیا. ٹھیک ہے, ہماری تو دعا ہے کہ اللہ اس کے نصیب اچھا کرے, اللہ ہر بیٹی کے نصیب اچھے کرے. تو ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.